बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत सैयदना मंसूर बिन अम्मार रहमतुल्लाह अलैह, जो इराक के मशहूर मुबल्लिग थे, फरमाते हैं कि एक रात आलिम ख्वाब में मैंने आसमान में एक खुला हुआ दरवाज़ा देखा। उससे एक इंतहाई नूरानी फरिश्ता उतरा और मुझसे कहने लगा, ए इब्ने अम्बार, खुदाए जब्बार व क़हार दिन रात का खालिक तुम्हें सलाम फरमाता है और हुक्म फरमाता है कि कल अपना मिंबर शराब खाने में रखकर वहीं दिल से नसीहत भरा बयान करना कि उसमें हमारे बहुत से राज पोशीदा हैं और हम तुम्हें अपनी अजीब निशानियां दिखाएंगे। चुनाचे में घबरा कर नींद से बेदार हुआ और सोचा कि ये अजीब मामला है, शायद मेरा वहम हो। मैंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा और सोचने लगा कि सही अहदीस नाअहलों के सामने कैसे बयान की जाए और शराब के मटकों और प्यालों के दरमियान किस तरह कुरान करीम की तिलावत की जाए। नसीहतों और आयात मुक़द्दसा को शराबियों के सामने और वो भी शराब खाने में कैसे पेश किया जाए। चुनाचे मैंने वज़ू किया और 2 रकात नमाज पढ़कर दोबारा सो गया। वही फरिश्ता ख्वाब में दोबारा नजर आया और कहने लगा, ये मंसूर, मैं अल्लाह ही के हुक्म से आया हूँ। अल्लाह फरमाता है, तुम उठो और शराब खाने में बयान करो, तुम्हारी हिफाजत हमारे ज़िम्मे है। चुनाचे मैं नींद से बेदार हुआ। मुझे उस मामले से बड़ा ताजुब हुआ। सोचो विचार के बाद मैंने दिल में कहा, मेंबर उठाने के लिए किसी को लाता हूँ। ये सोच ही रहा था कि किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने पूछा, कौन? जवाब आया, ए मेरे मोहतरम, मैं मिंबर उठाने के लिए हाजिर हुआ हूँ। आप चाहें तो आपके लिए शराब खाने के दरमियान मिंबर रख दूं या मटकों के दरमियान। मैंने पूछा, तुझ पर यह राज कैसे मुनकशिफ हुआ? उसने बताया, ये मुझ पर उसी ने ज़ाहिर किया है जो किसी शय को कुन यानी हो जा फरमाता है तो हो जाती है। हुजूर, जो फरिश्ता आज रात आपके पास आया था वही आपके बाद मेरे पास भी आया था और मुझे हुक्म दिया कि मैं आपके लिए शराब खाने में मिंबर बिछा दूं। मैंने कहा, ए मेरे दोस्त, अगर मामला ऐसा ही है जैसे तुम कह रहे हो तो वही करो जिसका तुम्हें हुक्म दिया गया है। जब सुबह खूब रोशन हो गई तो मैंने हुक्म की बजा आवरी में जल्दी की। मैंने देखा कि तमाम शराबी हुल्का बनाए इंतजार में बैठे हैं। बहरहाल मैं मिंबर पर बैठ गया और कुछ देर के लिए सर झुका दिया। फिर मैंने अपना सर उठाया और नसीहत भरा बयान शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह, सब खूबियाँ उस जात के लिए हैं जिसने अपने महबूब बंदों के दिलों को अपने कुरब की लज्जत अता फरमाई और उन्हें अपने मैखानाए विसाल में दाखिल किया और अपनी शराब तहूर से सैराब करके अपने घर से बेखबर कर दिया। और मोहिब अपने महबूब के अलावा किसी शय में मशगूल नहीं होता। जब उस रब्बे जलील ने उन पर तजल्ली फरमाई तो जमाल कुदरत के मुशाहिदे के वक्त उनके होश उड़ गए। एक ख्वाहिशात की शराब में बदमस्त होने वालों, अगर तुम मोहब्बत इलाही के मैखाने में दाखिल हो जाओ और शराब के मटकों के बजाय कुरब के घड़ों का मुशाहिदा करो, बख्शने वाले रब की बारगाह में साहिब व कराम मर्दों को देखो कि उन पर खुशी व मुसरत के जाम गर्दिश कर रहे हैं। खालिस शराब तहूर के प्यालों ने उनको दुनिया की शराब से बेपरवाह कर दिया है। उनके प्याले उनकी खुशी व मुसरत हैं, उनकी शराब जिक्र इलाही है, उनकी खुशबू उनका कुरान है, उनकी शम्मा उनकी समात है, उनके नगमे तौबा व इस्तगफार है। जब रात तारीक होती है और सब लोग सो जाते हैं तो रब्बे कायनात उन पर तजल्ली फरमाता है और पर्दे उठा देता है और उसके महबूब बंदे ऐसे जहां का मुशाहिदा करते हैं कि जिसका तसव्वुर किसी की अकल में आया न किसी के जहन में उसका ख्याल गुजरा। ए अक्लमंदो, जरा गौर तो करो कि अखरोट और उसके छिलके के दरमियान कितना फासला होता है। दिलों की टहनियों को हरकत देने वाले और हज़रत सैयदना याकूब व यूसुफ को मिलाने वाले ने मुझे यहाँ बैठने का इसलिए हुक्म फरमाया है ताकि वो तुम्हारे गुनाहों और नाफरमानियों को बख्श दे और अफू और रज़ा की दौलत का ताज तुम्हारे सर पर रख दे, माजी के गुनाहों को मिटा दे, मुजरिमों से दरगुजर फरमाए और धुतकारे हुओं को और नाफरमानों की तौबा कबूल फरमाए। अरे गौर करो कि महबूब हकीकी मौजूद है, उसकी रजा की आंख तुम्हें देख रही है और मुसीबत तुमसे टाल दी गई है। तुम में तौबा का अज़म मसम्मम करने वाला कोई नहीं। बेशक सुलह के जाम तुम्हारे इर्द गिर्द घूम रहे हैं और तुम पर सखावत की हवाएं चल रही हैं। हज़रत सैयदना मंसूर बिन अम्मार फरमाते हैं, मेरा कलाम व बयान अभी मुकम्मल न हुआ था कि नशे में मदहोश मजनू एक नौजवान हाथ में शराब से भरा प्याला लिए मेरे सामने खड़ा हो गया और कहने लगा, ए इब्ने अम्मार, बताइए
کیا اللہ مجھے اس حالت میں بھی قبول فرما لے گا؟ میں نے کہا اے میرے دوست، کیسے نہیں قبول فرمائے گا، حالانکہ وہ خود قرآن حکیم میں ارشاد فرماتا ہے وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ، ترجمہ کنز الایمان، اور وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول فرماتا ہے۔ یہ سن کر اس نوجوان نے پیالہ اپنے ہاتھ سے پھینکا اور حیران و سرگرداں باہر نکل گیا اور اپنی غفلت کی نیند سے بیدار ہو گیا۔ اس کے بعد نشے میں چور ایک بوڑھا شخص ہاتھ میں تمبورا ایک قسم کا باجا لیے کھڑا ہو کر کہنے لگا اے ابن عمار، کیا اللہ اس شخص کی توبہ قبول فرمائے گا جس کی تمام عمر نافرمانی اور گناہوں میں ضائع ہو گئی ہے؟ میں نے کہا اے محترم، وہ کیسے نہ بخشے گا، حالانکہ وہ خود فرماتا ہے وَإِنِّي لَغَفَّارٌ، ترجمہ کنز الایمان، اور بے شک میں بہت بخشنے والا ہوں۔ اس نے توبہ کرنے والوں کو خوشخبری دی ہے اور ان کے لیے رحم و کرم کا دروازہ کھول دیا ہے۔ جب اس بوڑھے نے میرا کلام سنا تو تمبورا پھینک دیا اور غمگین حالت میں جدھر رخ تھا ادھر نکل گیا۔ پھر میرے سامنے شراب سے کھیلتا ہوا ایک نوجوان کھڑا ہوا جس پر وجد اور مستی چھائی ہوئی تھی۔ وہ کہنے لگا اے منصور، اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے کہ مجھ سے عہد لو، اب تو عہد کا زمانہ گزر چکا ہے اور وعدہ پورا ہونے والا ہے اور مطلوب و مقصود کے حصول کا وقت آ چکا ہے۔ میں نے پوچھا اے نوجوان، تمہیں اس مقام قرب پر کس نے فیض کیا؟ اس نے جواب دیا میری ہی وجہ سے خواب میں آپ کو ویز کا حکم دیا گیا اور آپ کے پاس اللہ کی طرف سے فرشتہ آیا۔ میں نے کہا اے میرے دوست یہ تو بتاؤ کہ تم پر یہ راز کس نے منکشف کیا؟ اس نے جواب میں یہ آیت مبارکہ کی تلاوت کی، ترجمہ کنز الایمان، اللہ جانتا ہے چوری چھپے کی نگاہ اور جو کچھ سینوں میں چھپا ہے۔ پھر کہنے لگا اے منصور، جس پر اللہ کے لطف و کرم کی خوشگوار ہوائیں چلتی ہیں وہ صاحب کشف بن جاتا ہے۔ میں نے پھر دریافت کیا اے محترم، لطف و کرم کی یہ خوشگوار ہوائیں تم پر کب چلیں؟ وہ بولا آج رات جبکہ آپ سو رہے تھے۔ پھر کہنے لگا اے ابن عمار، آپ میری رہنمائی اور اس کی بارگاہ میں قرب کا سبب بنے ہیں، تو کیا اس کی بارگاہ میں آپ کو کسی قسم کی کوئی حاجت ہے؟ میں نے پوچھا تمہاری مراد کیا ہے؟ کہنے لگا اے منصور، اللہ کی بارگاہ قرب میں ایسے دوستوں کے درمیان جن پر محبت و انس کے پیالے گردش کرتے ہیں اور حجاب اٹھا دیے جاتے ہیں، اگر آپ مجھے دیکھنا چاہتے ہیں تو کل وہاں مجھ سے ملاقات کیجیے گا۔ وہ ہوا میں اڑتا ہوا میری نگاہوں سے غائب ہو گیا اور میں اسے دیر تک ٹکٹکی باندھے دیکھتا رہا۔ پھر میں نے اسے چند اشار پڑھتے سنا جن کا مفہوم یہ ہے میرے محبوب حقیقی نے مجھے پکارا ہے، اس سے وصال کی گھڑیاں قریب آ گئی ہیں۔ اب اگر اس نے پوچھا کہ تو کیا چاہتا ہے تو میں کہہ دوں گا تیری محبت کا ایسا جام کہ جس کے نشے میں عرصہ رات تک حیران و سرگرداں رہوں۔ اے میری آنکھوں کے نور، میں تجھ کو ایسی نظر سے دیکھنا چاہتا ہوں جس میں دوری کے بجائے صرف قرب ہو کہ اب اس شوق میں تو میری عقل ختم ہو چکی ہے۔ اے میرے محبوب، میری زبان پر سوائے تیرے ذکر کے کچھ نہیں، اور جب سے تو نے مجھے وصال کی خوشخبری دی ہے اور میں نے اس پر لبیک کہا ہے تو اس کے بعد کبھی بھی حاضر ہونے میں سستی کا مظاہرہ نہیں کیا۔ حالانکہ میری حالت تو یہ تھی کہ لگاتار گناہوں میں ڈوبا ہوا تھا، لیکن تو نے مجھ پر کرم کیا اور میرے دل کی بیماریوں کا علاج اپنے وصال سے کیا، مجھے اپنی بارگاہ سے دور نہ کیا۔ میں گناہوں کے گڑھے کے کنارے پر تھا، لیکن تو نے مجھے اس میں گرنے سے بچا لیا اور مجھے اس راستے کی پہچان کروا دی جو تیری بارگاہ تک پہنچانے والا ہے۔ اب میں اس پر چل کر یقیناً اپنا مقصود پا لوں گا۔ رہوں مست و بے خود میں تیری ولا میں، رہوں مست و بے خود میں تیری ولا میں، پلا جام ایسا پلا یا الہی۔ دوستو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ خدا حافظ۔